الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء وكنتم صادقين. وقال تعالى في مقام آخر من سلك طريقا يلتمس فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. محترم حاضرین جمع، تمام قسم کی تعریف و توصیف اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق اور زیبا ہے، جس نے ہم سب کو اس دائیں پانی کے اندر پیدا کیا اور پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں یوں ہی بے بس بھٹکتا راجا نہیں چھوڑا۔ لاکھوں کروڑوں میں سلام کی دانیاں چھاور ہو اللہ کے اس آخری نبی جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ محترم حضرات سامعین کرام، آج میں اس موضوع پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ میرا موضوع گفتگو ہے علم کی اہمیت و افادیت۔ قرآن و سنت اللہ رب العالمین کا ایسا کلام ہے جو دین آخرت کو بھی سنوارنے والی تعلیمات پر مشتمل ہے اور دنیا کے اندر بھی ایک بہترین زندگی کے وسائل و اسباب اور آپ کو سکھاتا ہے۔ ہماری زندگی چاہے دینی زندگی ہو یا دنیاوی زندگی ہو، ہمارے اور آپ کی زندگی میں علم کی کتنی اہمیت ہے، علم کی کتنی ضرورت ہے، کیوں ہے، اس کو سمجھنے کے لیے بہت سارے طریقے ہو سکتے ہیں، بہت سارے راستے ہو سکتے ہیں، مگر ان راستوں میں سب سے بہترین راستہ یہ ہے، سب سے عمدہ و اچھا راستہ یہ ہے کہ کم سے کم ہم قرآن و سنت کے ان نصوص کی
कितनी अहमियत है। हमारी जिंदगी चाहे वो दुनियावी जिंदगी का मामला हो या हमारे और आपके घर कारोबार का मसला हो, दोनों जगह इल्म की कितनी अहमियत है, इल्म की कितनी जरूरत है, उसको समझने के लिए इल्म इंसान को क्या देता है और जहालत इंसान से क्या छीनती है। कुरान मजीद की उन आयात की तरफ नजर दौड़ाए तो वो आयतें हमें और आपको बतला देंगी जिनका ताल्लुक इल्म और उलमा से, और जिनका ताल्लुक उन अहादीस नबविय्या की तरफ नजर दौड़ाए जिनका ताल्लुक है इल्म और जहालत से। तो आज के खुतबे जुमा में मैं इल्म की अहमियत और अफादियत के मौके पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ। तो इल्म की अहमियत को समझने के लिए सबसे पहला रास्ता यही है, सबसे पहला तरीका ये है कि कम से कम हम कुरान मजीद के उन आयात की तरफ जाएं जो आयत अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऊपर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी के ऊपर नाज़िल फरमाई। और सबसे पहले उनका आगाज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अपने नबी के ऊपर, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, ऐ नबी आप पढ़िए, अपने रब के नाम से पढ़िए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इब्तिदा इल्म से की, तालीम से की, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको खुद बता रहा है, बता रहा है कि जिस चीज का ताल्लुक उसके रब के नाम से जुड़ी हो, उसके खैर होने में क्या किसी को शुबा हो सकता है। तो ये भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी को नबूवत अता फरमा दी। नबूवत अता फरमाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नबी को जतला रहा है, बतला रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नबी से कह रहा है, ऐ नबी ला इलाहा इल्लल्लाहु फकुल ला इलाहा इल्लल्लाहु, ऐ नबी आप कहिए और ला इलाहा इल्लल्लाह के इल्म से आगाही हासिल कर लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह के मानी और मफाहीम से आगाही हासिल कर लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह के माना और मतलब को समझ लीजिए। मेरे भाइयों, अगर हम अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की तरफ नजर दौड़ाए तो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की उन दुआओं में से हमें और आपको ऐसी दुआ भी मिलेगी जो दुआ खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, और उस दुआ को तलब करने का, उस दुआ को मांगने का खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी से कहा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, ऐ नबी आप अपने रब से मांगिए, वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, आप अपने रब से मज़ीद इल्म के उसूल के लिए तलब कीजिए, पुकारिए, आप अपने रब से मज़ीद इल्म मांगिए। तो मेरे भाइयों, ये कुरान मजीद की आयत है जिनमें इल्म की अहमियत को बयान की गई है। और अगर हम अहादीस की तरफ बढ़ें तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी अहादीस भी हमें आपको मिलेगी जिनमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म की अहमियत और अफादियत को बयान किया है। मैं एक हदीस का हवाला आपके सामने पेश कर देता हूँ। तिरमिज़ी की रिवायत है, हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हदीस के रावी हैं। वो कहते हैं कि मैंने अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, मा सरका तरीक़न यल्तमिसु बिही इल्मन सरकल्लाहु बिही तरीक़न मिनल जन्नह, जो शख्स तलबे इल्म की राह में निकलता है, जो शख्स तलबे इल्म की राह में जाता है, तो उसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके बदले में जन्नत का रास्ता आसान कर देता है। बाद उलमा ने लिखा और कहा कि बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत का रास्ता नहीं आसान करता है, बल्कि तलबे इल्म का रास्ता ही जन्नत का रास्ता है। और आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, इन्नल मलाइकता लतबऊ अजनिहतहा लिमन युक़ालिबुल इल्म, जो शख्स तलबे इल्म की राह में निकलता है, जो शख्स तलबे इल्म की राह में जाता है, तो उसके एहतराम में तो फरिश्ते भी अपना पर बिछा देते हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल आलिमा ला यस्तगफिरु लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि हत्ता अल-इंसान फिल मा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स तलबे इल्म की राह में निकलता है तो उसके लिए आसमान और जमीन के अंदर की तमाम मखलूकात मग़फ़िरत की दुआएं करती हैं। मेरे भाइयों, आसमान की बात तो समझ में आ रही है कि आसमान के लोग हमारे लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं, जो सब तलबे इल्म की राह में निकलता है, मगर ये जमीन के मखलूकात की दुआएं करती हैं।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حتی الحیتان فی الماء، یہاں تک کہ سمندر کے مچھلیاں اس انسان کے لیے دعائیں کرتی ہیں. کیوں کرتی ہے؟ کیونکہ وہی طالب علم ہوتے ہیں، وہی علماء ہوتے ہیں جو انہیں حلال و حرام بتاتے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے مزید یہ بھی بیان فرماتے ہیں ان العلماء ورثۃ الانبیاء، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ علماء تو انبیاء کے وارث ہیں. ان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انبیاء کرام علیہ السلام اپنی وراثت میں دینار و درہم چھوڑ کر کے نہیں جاتے. انبیاء کرام علیہ السلام اپنی وراثت میں دینار و درہم نہیں چھوڑ کر کے جاتے ہیں، بلکہ انبیاء اپنی وراثت میں اہل علم کو چھوڑ کر کے جاتے ہیں. انما ورثوا العلم، انبیاء کرام علیہ السلام اپنی وراثت میں علماء کو چھوڑ کر کے جاتے ہیں. فمن اخذ بحق وافر، تو میرے بھائیو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص نے علم حاصل کر لیا، جو یوں سمجھو اس حدیث کے اس ٹکڑے میں یوں سمجھو اس دنیا کے اندر ایک بہت بڑی چیز حاصل کر لی. اس حدیث کے اس ٹکڑے میں یوں سمجھے کہ اس نے آخرت کے خزانوں کی کنجیاں حاصل کر لی، جنت کے خزانوں کی کنجیاں حاصل کر لی. تو میرے بھائیو یہ علم کی اہمیت و افادیت